अस्सलाम वालेकुम। अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो काइंडली सब्सक्राइब बटन को भी प्रेस कर लीजिए और साथ ही इस वीडियो को लाइक भी कीजिए और अपने तमाम दोस्तों के साथ शेयर भी कीजिए। थैंक यू। हमें पता भी नहीं होता कि हमारा रब हमें किस किस मुकाम पर गिरने से पहले ही हमको थाम लेता है। कुछ लोगों को पता ही नहीं चलता कि उनके कुछ फैसले फासलों का सबब बन जाते हैं। अपनों से मुनाफकत करने वालों को मैंने हमेशा गैरों के पांवों में गिरते देखा है। फरमाने मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है, हुस्ने अखलाक गुनाहों को इस तरह पिघला देता है जिस तरह धूप बर्फ पिघला देती है। जिंदगी में अक्लमंद बनना छोड़ दो, बहुत कुछ सीख पाओगे। मतलब की कश्ती पर सवार लोग बहुत जल्द मुखलिस लोगों से बिछड़ जाते हैं। जिंदगी में इतना भी कंप्रोमाइज ना करो कि लोग भूल जाएं कि आप भी इंसान हैं। चोर को चोरी और दयानतदार को दयानतदारी उसका माइंड सेट करवाता है। माइंड सेट बदलें, सब कुछ खुद ब खुद बदल जाएगा। जिसके पास दौलत है वो समझते हैं कि अकल भी उन्हीं के पास है। ताल्लुक आला खानदान में नहीं, आला ज़र्फ लोगों में रखो। जो इंसान अपने दोस्त को बुरे कामों से नसीहत के जरिए से बाज नहीं रख सकता, वो इंसान दोस्ती के काबिल नहीं है। जो इंसान रूखी सूखी खाकर भी जिंदगी में मुतमईन, वो सबसे ज्यादा अमीर है, क्योंकि मुतमईन ही दुनिया की बड़ी दौलत है। परेशानी हालात से नहीं बल्कि इंसान के ख्यालात से पैदा होती है। आज तक कोई अच्छा इंसान बहुत तेजी के साथ दौलतमंद नहीं हो सका। साइल को देते वक्त ये ना देखो कि वो हकदार है या नहीं, क्योंकि बहुत सी ऐसी चीजें हैं जो तुम्हारे पास हैं जिनके तुम भी हकदार नहीं हो। किसी इंसान को भूलने के लिए दूसरे इंसान को इस्तेमाल कभी ना कीजिए। जिंदगी का कोई भरोसा नहीं है जनाब, जिस कदर हो सके लोगों के काम आओ। मुसलसल कामयाबी का एक राज है, अपनी नाकामियों को पत्थर पर लिखो और अपनी कामयाबियों को रेत पर। बहुत ही नायाब और प्यारे होते हैं जो तुम्हारी पीठ पीछे तुम्हारा दिफाह करते हैं और तुमको इल्म भी नहीं होता। जिसको हारने का खौफ हो वो एक दिन जरूर हारेगा। कभी जुबान से किसी के ऐब बयान ना करो, क्योंकि ऐब तुम में भी हैं और जुबान लोगों में भी है। जब इंसान ने कुछ बुरा करना होता है तो वो अपने दाएं बाएं आगे पीछे हर तरफ देख लेता है, बस ऊपर नहीं देखता। कभी कभी बुरा वक्त आपको अच्छे लोगों से मिलवाने आता है। कभी लोगों के सामने सफाई पेश ना करो, क्योंकि जिसको तुम पर यकीन है उसको जरूरत नहीं, और जिसको तुम्हारे ऊपर यकीन नहीं वो मानेगा नहीं। अल्फाज अंधे को नहीं होते, बस बोलने वाला सोचता ही नहीं। हर आदमी अपना अलग अलग दरख्त उगाना चाहता है, और यही वजह है कि इंसानियत का बाग तैयार नहीं होता। अल्फाज तो बोले जाते हैं मगर मतलब लहजा बताता है। किसी की तबाही बर्बादी पर खुश ना हो, तुम्हें खबर नहीं कल जमाना तुम्हारे साथ भी यही बर्ताव करेगा। कोई भी इंसान 24 घंटे, पूरा महीना, पूरा साल तुम्हारी उम्मीदों पर पूरा नहीं उतर सकता। इसलिए दरगुजर करना सीखो। जब रिज़्क में तंगी महसूस करो तो गौर कर लिया करो कि माँ बाप के लिए दुआ करना तो नहीं छोड़ दी। जब कोई तय कर ले कि ताल्लुक नहीं रखना तो वो फिर पत्थर का हो जाता है। पत्थर के सामने जितना मर्जी माफी मांग लो, रो लो, फिर वो कहां सुनता है। चमचे कभी वफादार नहीं होते, और फिर जो वफादार होते हैं वो किसी के चमचे नहीं होते।
جب ہم خود کو اپنے معاملات کو رب کریم کے سپرد کر دیتے ہیں نا، تب مالک ہمارے لیے بہترین فیصلے فرماتا ہے۔ جس گھر میں قرآن پاک کی تلاوت کی جاتی ہے وہ آسمان والوں کو اس طرح دکھائی دیتا ہے جیسے زمین والوں کو ستارے۔ ان جیسے نہ بننا جو بھری محفل میں تو شیطان پر لعنت کرتے ہیں اور تنہائی میں اس کی پیروی کرتے ہیں۔ اس دور میں ہر انسان خوش رہنے کے لیے پریشان رہتا ہے، بس پریشانیوں اور تکلیفوں میں انسان کے لیے خیر چھپی ہے۔ مسجد کے امام سے ہمیشہ تمیز سے پیش آؤ، وہ اللہ کریم کے گھر کا امام ہے، تمہارے باپ کا نوکر نہیں۔ سب سے بہترین عمل وہ ہے جس کا مقصد صرف اللہ کی خوشنودی حاصل کرنا ہے۔ ٹوٹے برتن میں پانی پینے سے رزق میں کمی آتی ہے۔ جس دن طالب علم یہ گمان کیا کہ وہ استاد کے بغیر کتاب سے علم حاصل کر سکتا ہے تو اس نے ناکامی کی پہلی سیڑھی پر قدم رکھ دیا۔ ایسی عورت کبھی بوڑھی نہیں ہوتی جو رات کو دودھ میں بادام اور کھجور ڈال کر پیتی ہے۔ دنیا کا ہر انسان جاہل نہیں ہوتا، ہر انسان سے کچھ نہ کچھ ضرور سیکھا جا سکتا ہے۔ تم لوگوں کو کھانا کھلاؤ اور جس کو جانتے ہو یا نہیں جانتے ہر کسی کو سلام کہو۔ ہم میں سے ہر مسلمان ایمان پر مرنا چاہتا ہے، پر ایمان پر جینا کیوں نہیں چاہتا؟ متاثر کن بننا چاہتے ہیں تو آپ کو یہ کچھ عادات اپنانی ہوں گی۔ کم بولیں، یعنی اگر کسی سے بات چیت کر رہے ہوں تو سامنے والے کی نسبت کم بولیں اور کوشش کریں کہ بامعنی اور با مقصد گفتگو ہو۔ دوسرے کی بات پر رد عمل کم دیجیے۔ ہم میں سے اکثر لوگ دوران گفتگو مکمل سننے سے پہلے ہی جوابی وار کر دیتے ہیں، لیکن ضرورت اس بات کی ہے کہ آپ صبر و تحمل سے بات سن کر مختصر اور مناسب رد عمل کریں۔ مشاہدہ زیادہ سے زیادہ کیجیے۔ یہ عادت آپ کو معاملات کی باریکی کو سمجھنے میں مدد دے گی اور آپ بہت سی جگہ پر غلطی کی شرمندگی اٹھانے سے بچ جائیں گے۔ دوسرے لوگوں کو زیادہ سنیں، یعنی دوران گفتگو دوسروں کو زیادہ سے زیادہ سنیں اور ہر بات کرنے والے کو مکمل توجہ دیجیے۔ یہ سننے میں بہت عام سی باتیں لگتی ہیں، لیکن ان عادات کا عامل شخص بہت زیادہ متاثر کن ہوتا ہے۔ لوگ اس سے بات کر کے بہت اچھا محسوس کرتے ہیں اور پھر بار بار اس سے ملنے کے خواہش مند رہتے ہیں۔ امید ہے کہ آج کی ویڈیو اور آج کے یہ جادوئی الفاظ آپ کے لیے فائدہ مند ہوں گے۔ دعاؤں میں یاد رکھیے گا، اور ویڈیو اچھی لگے تو اسے اپنے تمام دوستوں اور رشتہ داروں کے ساتھ ضرور شیئر کیجیے گا۔ جزاک اللہ خیر۔